अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जिस मौजू पे मैं बात करना चाहता हूँ वो है अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत सबसे ऊपर होनी चाहिए, इससे ऊपर किसी की मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। यही मेरा आज का मौजू होगा। अब हम दुनिया में जब अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं तो आपको पता है आपकी यहाँ पर शादी भी होती है, यहाँ पर आप दुनिया के मामलात भी देखते हैं, माँ बाप के रिश्ते भी होते हैं, औलाद भी होती है, बीवी भी होती है, कारोबार भी होता है, दुनिया की कशिश भी होती है। अब ऐसे माहौल में जब आप ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं तो ज़ुबान से तो सब कहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल से हमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत है। सब हम यही इकरार करते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल से हमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत है, हमारी जानों से भी ज़्यादा मोहब्बत है। लेकिन अमलन हम क्या कर रहे हैं, यही मेरा आज का मौजू है। आप कारोबार कर रहे हैं, आप अपनी दुकान पे बैठे हैं, कस्टमर से डील चल रही है, हय्या अलल फलाह की आवाज़ आती है। आप अपने ऑफिस में हैं, हय्या अलल फलाह की आवाज़ आती है। या कोई भी आप काम कर रहे हैं, हय्या अलल फलाह की आवाज़ आती है। आप कस्टमर को डील करना कर रहे होते हैं, उस तरफ तवज्जो भी नहीं देते। जो जाते हैं मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मेरा मौजू उन पर है जो नहीं जाते। अब आपने कस्टमर को डील किया, अपने कारोबार को अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से ऊपर कर दिया। ज़बान से तो आप यही कहते हैं कि आप अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं, लेकिन आप अपना ऑफिस छोड़ने के लिए तैयार नहीं, आप अपनी दुकान छोड़ने के लिए तैयार नहीं। तो इसका मतलब है आपने अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से ऊपर अपने कारोबार को कर दिया, अपने ऑफिस को कर दिया, अपने डील को कर दिया, अपने कस्टमर को कर दिया। अल्लाह कह रहा है कामयाबी इस पे है कि तुम दुकान छोड़कर मस्जिद आ जाओ और जमात के साथ नमाज पढ़ो। हम कह रहे हैं कि डील करके नमाज पढ़ लेंगे, और डील करने के बाद नमाज, उसके बाद हम शैतान उसको कहता है कि अगले के साथ पढ़ लेना, अभी देर करके पढ़ लेना, डील करके पढ़ लेना। वो करते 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 दूसरी नमाज का वक्त आ जाता है, कस्टमर फिर भी वहाँ मौजूद होते हैं, ये डीलिंग फिर भी हो रही होती है। शैतान कहता है सब्र कर, रात को पढ़ नहीं, कट्ठी पढ़ नहीं। फिर वो कहता है, शैतान उसको आहिस्ता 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 देर करवाई जाता है, यहाँ तक कि तीसरी नमाज का टाइम आ जाता है, रात की इशा के टाइम का वक्त आ जाता है। शैतान उसको ये कहता है चल सुबह से शुरू कर दें, नहीं होता हमारे साथ। फिर क्या कहता है, चलो मैं सुबह से शुरू कर दूंगा। आज कितने लोग, लाखों करोड़ों अरबों ऐसे लोग हैं जो कहते थे कि हम जुम्मे से नमाज शुरू कर देंगे, आज वो कब्रिस्तानों में पड़े हुए हैं। आप नहीं जानते उनको, मैं नहीं जानता उनको। कई लोग ऐसे थे जो कहते थे कि हम कल से नमाज शुरू कर देंगे, रात को उनकी वफात हो गई। कई लोग ऐसे थे, मैं इस रमज़ान से अपनी ज़िंदगी बदल दूंगा, नमाजें पढ़ूंगा, उनसे उससे पहले उनका इंतकाल हो गया। क्या आप ऐसे लोगों को नहीं जानते? क्या मैं ऐसे लोगों को नहीं जानता? हम अक्सर देखते हैं, वो फलां बंदा तो कहता था मैं अपनी ज़िंदगी बदलूंगा, उसको मौका ही नहीं मिला। आपके पास क्या गारंटी है इस जुम्मे तक कि आप कहेंगे मैं जुम्मे तक अपनी ज़िंदगी बदल लूंगा या रमज़ान तक अपनी ज़िंदगी बदल लूंगा? आपके पास क्या गारंटी है कि आप रमज़ान तक ज़िंदा रहेंगे? आपके पास क्या गारंटी है कि आप जुम्मे तक ज़िंदा रहेंगे? हमारे पास कोई गारंटी नहीं है मेरे भाइयों। आज हमने जोहर पढ़ी, असर नसीब हो या ना हो, असर पढ़ी है, मगरिब नसीब हो या ना हो, मगरिब पढ़ी है, इशा नसीब हो या ना हो, रात सोए सुबह फजर नसीब हो या ना हो। मेरे भाइयों, आखिरी नमाज समझ कर पढ़ो, उसमें खुशू खजू भी आएगा। लेकिन हम कारोबार में मसरूफ़ हैं, डीलिंग चल रही है। हमने किसको ऊपर कर दिया? अपने कारोबार को ऊपर कर दिया। ज़बान से हम यही कहते हैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है, ज़बान से हम यही कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जान भी कुर्बान है, अल्लाह और उसके रसूल के लिए जान भी कुर्बान है, ज़बान से यही कहते हैं हम। लेकिन जब वक़्त आता है मोहब्बत के इजहार का तो हम कारोबार को ऊपर कर देते हैं। हम शादियों में शादियों को ऊपर कर देते हैं, शॉपिंग मॉल में शॉपिंग को ऊपर कर देते हैं, मॉर्निंग वॉक में हम, वो लोग जो मॉर्निंग वॉक के लिए उठते हैं, नमाजों के लिए नहीं उठते, वो मॉर्निंग वॉक को ऊपर कर देते हैं। कभी आपने सोचा सुबह की मॉर्निंग वॉक इतनी रूटीन से कि पता चलता है जी हाजी साहब ने 1 साल से नागा ही कोई नहीं डाला ग्राउंड में आने से। लेकिन वो वाले की बात कर रहा हूँ जो नहीं जाते मस्जिदों में, उनकी बात कर रहा हूँ कि फलां बंदे ने तो 1 साल नागा ही नहीं डाला, वो तो बड़ी रूटीन से ग्राउंड आता है, पता चलता है वो मस्जिद नहीं जाता। मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो उनको इस चीज़ का एहसास है, उन्होंने अपनी मॉर्निंग वॉक को अल्लाह के रसूल की मोहब्बत से ऊपर कर दिया। कभी हमने सोचा? हमने कारोबार को ऊपर कर दिया, हमने डीलिंग को ऊपर कर दिया, हमने बिजनेस मीटिंग्स को ऊपर कर दिया कि नमाज बाद में। नहीं मेरे भाई, नमाज पहले, नमाज पहले। नमाज को मत कहो
کہ یہ کام کا وقت ہے، کام کو یہ کہو کہ یہ وقت نماز ہے، پھر دیکھو زندگیاں بدلتی ہیں کہ نہیں بدلتی۔ اپنے کام کو چھوڑ کر جو لوگ نمازوں کو ادا کرتے ہیں ان کے کاموں میں برکتیں پڑتی ہیں، آپ ریشو اٹھا کے دیکھ لیں، اور جو نماز کو چھوڑ کر اپنا کاروبار کرتے ہیں ان کے کام برکتوں والے نہیں رہتے، پھر یا پھر اللہ تعالیٰ ان کو دنیا کے کاموں میں ایسا مصروف کر دیتا ہے، ایسا مصروف کر دیتا ہے کہ وہ دنیا کی ہو کر رہ جاتے ہیں۔ جو مسجد جانے سے انکار کرے پھر اللہ اس کو کیسے توفیق دے سکتا ہے کہ وہ مسجد آئے؟ پھر وہ دنیا میں بھی اللہ اس کو مصروف کر دیتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم عملاً ہر چیز کو کہتے تو ہیں، لیکن آپ بتائیں مجھے، شاپنگ مالز میں جب اذان ہوتی ہے کوئی شاپنگ چھوڑتا ہے نماز کے لیے؟ شادیوں میں جب نماز کا وقت آتا ہے کیا شادیاں چھوڑتے ہیں کوئی؟ کھیل کے میدانوں میں کرکٹ چل رہی ہے، فٹ بال چل رہا ہے، ہاکی چل رہی ہے، نماز کی کوئی فکر ہے؟ میں نے خود دیکھا ہے کہ آپ فجر کے بعد جب کوئی بھی کھیل کھیل رہے ہیں اور آ کے سو جاتے ہیں، ظہر بھی بستر میں گئی، عصر بھی نیند میں چلی گئی، مغرب کے ٹائم اٹھ کر یا تو کٹھی نمازیں پڑھ رہے ہیں یا پڑھ ہی نہیں رہے، اور جو رات کو کھیل کھیلے جا رہے ہیں، جو ساری رات انڈورز ہمارے چل چکے ہیں، کیا وہ سارے نماز پڑھ رہے ہیں؟ جو پڑھ رہے ہیں وہ تو بہت اچھی بات ہے، ساری رات کھیل ہو رہے ہیں، اور صبح فجر سے پہلے سب سو رہے ہیں، یا فجر کے ٹائم بھی کھیل جاری ہے، نماز کا پتہ ہی کسی کو نہیں، پھر آ کر سو گئے، فجر بھی گئی، ظہر بھی گئی، عصر بھی گئی۔ ایسے کھیل کھیلنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے میرے بھائیوں جو نمازوں سے غافل کر دیں، ایسا کوئی کام کرنے سے بچ جائیں جو نمازوں سے غافل کر دیں۔ ایسے کھیلوں کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں، آپ کو کھیل کھیلنے سے کوئی نہیں منع کرتا، جو جائز کھیلنا ہے، جس میں کوئی جوا نہیں ہے، آپ کھیل سکتے ہیں، لیکن اس بات پر کہ نہ آپ کی فجر ضائع ہو، نہ آپ کی ظہر ہو، نہ آپ کی عصر مغربی عشاء ضائع ہو، اور آپ مسجدوں میں ساری نمازیں پڑھیں، پھر آپ سارے کھیل کھیل سکتے ہیں، لیکن وہ کھیل جو آپ کو نمازوں سے غافل کر دیں، ایسے کھیل کھیلنے کی کوئی ضرورت نہیں میرے بھائیوں، کیونکہ ہم نے کھیل کو پھر اوپر کر دیا نا، اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے اوپر کر دیا نا، وہ کھیل کوئی بھی ہو۔ ہم زبان سے تو یہی کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت سب سے اوپر ہے، لیکن عملاً ہم کیا کر رہے ہیں؟ عملاً ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا جواب دیں گے اللہ کو؟ آئیں آگے چلیں۔ آپ کو اگر آپ کی اولاد کی محبت، کسی کی اولاد کو کچھ ہو جائے وہ اللہ سے شکوے شکایتیں شروع کر دیتا ہے، یا اللہ کسی کی اولاد اٹھا لے اس وقت بھی شکوے شکایتیں شروع ہو جاتی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ اللہ اور اس کے رسول سے اولاد کی محبت کو اوپر کر رہے ہیں۔ اگر آپ سے اولاد لے لی اللہ نے، آپ پڑھیں انا للہ و انا الیہ راجعون، آپ آنسو کو بہا سکتے ہیں، لیکن چیخو پکار نہیں کر سکتے، گریبان چاک کر کے پیٹ نہیں سکتے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تیرا مال تھا، تو نے لے لیا، اس کا شکر ادا کریں، الحمدللہ پڑھیں۔ لیکن جب آپ شکوے شکایتیں کریں گے، اللہ سے غلط الفاظوں کا تبادلہ کریں گے، کوئی گستاخانہ الفاظ بولیں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اولاد کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے اوپر کر دیا، اللہ کی محبت سے اوپر کر دیا۔ اسی طرح بیوی کی محبت ہو یا ماں باپ کی محبت ہو، آپ کو کوئی ایسا کام کہا جائے جو قرآن و سنت کے مخالف ہو تو آپ وہ نہیں کریں گے، اس کی وجہ ہے کہ سب سے اوپر اللہ کے اور اس کے رسول کی محبت ہے۔ یہ ثابت کریں اپنے عمل سے۔ اگر آپ کو بیوی کہتی ہے میں پردہ نہیں کروں گی، آپ کہیں کہ نہیں، اللہ کا اور اس کے رسول کا حکم ہے، تمہیں کرنا ہوگا، پیار سے کہیں، محبت سے کہیں، کیونکہ میں اللہ اور اس کے، آپ اس کو کہیں میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے تمہیں اوپر نہیں کر سکتا، میرے اللہ کا حکم ہے کہ پردہ کرنا ہے، تمہیں کرنا پڑے گا۔ اگر آپ بیوی کی بات مانیں گے، اس کا مطلب ہے آپ نے بیوی کی خواہش کو اللہ کی محبت سے اوپر کر دیا، آپ نے بیوی کی بے پردگی کو اللہ کی محبت سے اوپر کر دیا۔ زبان سے تو آپ یہی کہہ رہے ہیں، لیکن عمل آپ کیا کر رہے ہیں کہ آپ نے بیوی کی محبت کو اس سے اوپر کر دیا، بیوی کی بے پردگی کو اس سے اوپر کر دیا۔ کوئی بھی کام جو قرآن و سنت کے مخالف آپ کر رہے ہیں یا اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے آپ اوپر کر رہے ہیں، آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ اللہ سے ڈر جائیں، جو زبان سے کہتے ہیں اس کو پورا کریں۔ اگر آپ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں سب سے زیادہ، اپنی جان سے بھی زیادہ، تو میرے بھائیوں پھر آپ کو سب محبتیں نیچے رکھنی ہوں گی۔ آپ کا کاروبار بھی اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے نیچے ہونا چاہیے، آپ کے بیوی بچوں سے، ماں باپ سے محبت بھی اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے نیچے ہونی چاہیے۔ آپ کا کوئی کھیل ہو، آپ کی کوئی ایکٹیویٹی ہو، آپ کسی تفریح مقامات میں جائیں،
वहाँ पे भी नमाज़ों का ख्याल करें, हर जगह नमाज़ों का ख्याल करें, बिजनेस मीटिंग्स हों, हर मामला हो। कोई मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से ऊपर नहीं जानी चाहिए मेरे भाइयों, सारी मोहब्बतें नीचे रहनी चाहिए। फिर देखना तुम्हारी ज़िंदगी कैसे बदलेगी। ये ना करिएगा कि अल्लाह, आप ज़बान से तो कुछ और कहें लेकिन अमल कुछ और करें, तो इसका जवाब तो आपको अल्लाह को देना पड़ेगा। अल्लाह तो सब बातों को जानता है, अल्लाह गैब का इल्म भी रखता है। आपने कल क्या करना है अल्लाह को ये भी पता है, आपको नहीं पता आपने कल क्या करना है, लेकिन अल्लाह को पता है कि आपने कल क्या करना है। आपको नहीं पता कि अगले साल आप जिंदा होंगे कि नहीं, लेकिन अल्लाह को पता आप जिंदा होंगे कि नहीं। आपको ये नहीं पता कि आप अगर जिंदा हुए तो आप अगले साल क्या करेंगे, अल्लाह को ये भी पता है कि आप अगले साल अगर इस दिन जिंदा हुए, आप इस वक्त इस सेकंड में आप ये काम करेंगे, अल्लाह को ये भी पता है। उस अल्लाह को आप धोखा नहीं दे सकते। अल्लाह से डर जाएं, अल्लाह से डर जाएं, अल्लाह का वास्ता अल्लाह से डर जाएं। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हर अमल कुरान और सुन्नत के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।